वेलकम बैक। अहम खबर देंगे आपको। पाकिस्तान और भारत के DGMOs के दरमियान बातचीत का पहला राउंड मुकम्मल हो गया है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक मेजर जनरल काशिफ अब्दुल्ला और लेफ्टिनेंट जनरल राजीव घाय में हॉटलाइन पर बातचीत का पहला राउंड हुआ है। पाक भारत सीज फायर के बाद पाकिस्तान और भारत के DGMOs का पहला ये राबता है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान आरजी जंगबंदी का ऐलान सदर ट्रंप ने ट्वीट में किया था। पाक भारत DGMOs में बातचीत तय पाई थी। और आपको अपडेट करते चले एक बार फिर से इस अहम खबर के हवाले से। पाकिस्तान और भारत के DGMOs के दरमियान बातचीत का पहला राउंड मुकम्मल हो चुका। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक मेजर जनरल काशिफ अब्दुल्ला और लेफ्टिनेंट जनरल राजीव घाय में हॉट लाइन पर बातचीत का पहला राउंड मुकम्मल हो गया। पाक भारत सीज फायर के बाद पाकिस्तान और भारत के DGMOs का पहला राब्ता हुआ। पाकिस्तान और भारत के दरमियान आरजी जंगबंदी का ऐलान सदर ट्रंप ने ट्वीट में किया था। पाक भारत DGMOs में बातचीत तय पाई थी। अहम खबर आपको दे रहे हैं। पाक भारत DGMOs में बातचीत तय पा गई थी और जंगबंदी का ऐलान सदर ट्रंप की जानिब से एक ट्वीट के जरिए किया गया था। पाकिस्तान और भारत के दरमियान आरजी जंगबंदी का ऐलान सदर ट्रंप की जानिब से अपने ट्वीट के जरिए किया गया था। और अब ये अपडेट आ रही है कि पाक भारत सीज फायर के बाद पाकिस्तान और भारत के DGMOs का पहला राबता हॉटलाइन पर हुआ है। लेफ्टिनेंट जनरल राजीव घाय और मेजर जनरल काशिफ अब्दुल्ला के दरमियान हॉटलाइन पर बातचीत का पहला राउंड मुकम्मल हो गया है। पाक भारत सीज फायर के बाद पाकिस्तान और भारत के DGMOs का ये पहला राबता हुआ है, जिसका पहला राउंड मुकम्मल हो गया है। पाकिस्तान और भारत के DGMOs के दरमियान बातचीत का पहला राउंड मुकम्मल हो चुका है। और सिक्योरिटी जराये का यह बताना है कि मेजर जनरल काशिफ अब्दुल्ला और लेफ्टिनेंट जनरल राजीव घाय में हॉटलाइन पर बातचीत का पहला राउंड हुआ है। पाक भारत सीज फायर के बाद पाकिस्तान और भारत के DGMOs का पहला राबता हुआ है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान आरजी जंगबंदी का ऐलान सदर ट्रंप ने अपने ट्वीट में किया था। पाक भारत DGMOs में बातचीत तय पाई थी और अब ये राबता हुआ है। पाकिस्तान और भारत के DGMOs की हॉटलाइन पर यह बातचीत हुई है। इसका पहला राउंड मुकम्मल हो गया है। आपको इस हवाले से मजीद बताएं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंगबंदी हुई थी उसका जो ऐलान था वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से एक ट्वीट के जरिए किया गया था। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अगर मुज़ाकरात हुए तो भारत से कश्मीर, दहशतगर्दी और पानी से मुतालिक भी बातचीत होगी। मसला कश्मीर के हल के लिए भारत और पाकिस्तान के लिए ये सुनहरी मौका है। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि 3 मैचेस पॉइंट्स पर कश्मीर, दहशतगर्दी और पानी, ये 3 ऐसे मामलात हैं जो पिछले 76 साल से इन तारीख का हिस्सा हैं। इन तीनों मामलात पर बहस होनी चाहिए। पाकिस्तान दहशतगर्दी का शिकार सबसे बड़ा मुल्क है। ये एक सुनहरी मौका है कि दोनों ममालिक दहशतगर्दी का मसला हल करें। ट्रंप ने मसला कश्मीर पर बात करते हुए कहा और अहम पेशरफ्त से के हवाले से भी आगाह किया। ट्रंप ने कहा कि कश्मीर का मामला भी ज़ेरे बहस आना चाहिए। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि सारी जंगें कश्मीर पर लड़ी गई हैं। अब परसों वाली जंग भी कश्मीर का ही मसला था। मोदी ने इस खित्ते को एक ऐसे जहन्नुम में धकेलने की कोशिश की जिससे अल्लाह ने बचा लिया। हमारी अफवाज आनी दीवार बनकर खड़ी हुई। ये मसले अब सेटल होने चाहिए। उन्होंने मजीद कहा कि हमने जिस तरह जवाब दिया, हमारी तैयारी की शहादत मौजूद है। सिवाय इजराइल के भारत के साथ कोई नहीं खड़ा था। भारत ने इस दफा कोशिश की तो सारी दुनिया पाकिस्तान के साथ खड़ी होगी। पाकिस्तान ने तहम्मुल और फौजी ताकत का लोहा मनवाया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार से सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी ने मुलाकात की है। मुलाकात के दौरान पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान 2 तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने तमाम शोबों में पहले से मौजूद बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अपने आज़म का इयादा किया। इसहाक डार ने अमन के लिए सऊदी क़यादत के मस्बत तामीरी किरदार को सराहा। मसला कश्मीर को फ्रंट पर लाने का ये बेहतरीन वक्त है। अमेरिका की जानिब से सालिसी की पेशकश का मतलब है कि मसला कश्मीर भारत का अंदरूनी नहीं कसीरुल जहती मसला है। मुज़ाकरात के लिए अमेरिका और चीन का बहुत अहम रोल हो सकता है। कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया मशाल मलिक ने कहा, मसला कश्मीर को फ्रंट लाइन पर लाने का ये आइडियल वक्त है। गिरफ्तार हुर्रियत रहनुमाओं को फौरी रिहा किया जाए। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर ही खित्ते का असल मसला है, वरना भारत का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का सिलसिला जारी रहेगा। मशाल मलिक ने कहा कि मोदी का ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। वोट के लिए मोदी मामलात को एटमी जंग की तरफ ले जाने से गुरेज नहीं करता, लेकिन मोदी को बदतरीन शिकस्त हुई। अब वो किसी का सामना नहीं कर पा रहा।
شملہ معاہدے پر نظر ثانی کر کے اس کو مسترد کیا جائے اور مطالبہ کرتی ہوں کہ گرفتار حریت رہنما کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ترکیہ میں عسکریت پسند تنظیم کردستان ورکرز پارٹی کی تحلیل کا اعلان کو خوشائند قرار دے دیا اور ترک قیادت کے غیر متزلزل عزم کو بھی سراہا۔ شہباز شریف نے کہا کہ یہ تاریخی اقدام ترکیہ میں امن، استحکام اور ترقی کے نئے باب کا آغاز ہے۔ کردستان ورکرز پارٹی کی تحلیل سے ترکیہ میں دہشت کے سائے ختم ہوں گے اور عوام کو پرامن زندگی میسر آئے گی۔ شہباز شریف کا ترک صدر کی قیادت کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہنا تھا، یہ فیصلہ ان کے امن کے لیے مستقل اور پرعزم جدوجہد کا مظہر ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان ترکیہ میں دہشت گردی کے خاتمے کے عزم کا اعادہ کرتا ہے اور ہر فورم پر اپنے برادر ملک کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار جاری رکھے گا۔ وزیر اعظم نے امید ظاہر کی کہ یہ قدم پورے خطے میں امن و استحکام کے لیے مثبت پیش رفت ثابت ہوگا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ بھارت اب کسی بھی ایڈونچر سے پہلے 100 بار سوچے گا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 20 سال کا شہید نوجوان خاندان کا واحد سہارا تھا اور ہم شہداء کے لواحقین کے ساتھ ہیں، شہید کے اہل خانہ کی ہر ممکن مدد کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ شہداء قوم کا فخر ہیں، ہماری افواج نے دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور بھارت اب کسی بھی ایڈونچر سے پہلے 100 بار سوچے گا۔ محسن نقوی نے کہا کہ بھارت کے پاؤں اکھڑے ہوئے ہیں، اب جنگ میڈیا اور سفارتی محاذ پر بھی لڑی جاتی ہے، جبکہ ہم نے بھارت کو سفارتی اور میڈیا کی سطح پر بری طرح ہرایا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے ڈرامہ بنایا اور پتہ تو ہے کہ ان کی انڈسٹری یہی کرتی ہے۔ پی ایس ایل سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان سپر لیگ کے بقیہ میچز سے متعلق فیصلہ رات تک کر لیں گے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے بھارتی پائلٹ کو حراست میں لینے کی تردید کر دی۔ صحافی کے سوال کا جواب دیتے ہوئے ڈی جی آئی ایس پی آر نے واضح کیا کہ کوئی بھارتی پائلٹ پاکستان کی حراست میں نہیں ہے۔ سوشل میڈیا پر پھیلنے والی ان خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے دو ٹوک انداز میں یہ بھی واضح کر دیا کہ پاکستان نے جنگ بندی کی درخواست نہیں کی بلکہ بھارت نے امریکہ سے درخواست کی تھی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے واضح کیا کہ مسئلہ افواج چوکس اور تیار ہے اور دوبارہ کسی بھی جارحیت یا مہم جوئی کی صورت میں اس سے زیادہ بھرپور جواب دیا جائے گا۔ بھاول نگر میں بھارتی جارحیت میں شہید ہونے والوں کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی گئی۔ غائبانہ نماز جنازہ مسجد شہداء میں ادا کی گئی جس میں شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ اس موقع پر وطن کی سالمیت اور شہداء کے لیے خصوصی دعا کا اہتمام کیا گیا۔ غائبانہ نماز جنازہ کا اہتمام پاکستان مرکزی مسلم لیگ کی جانب سے کیا گیا تھا۔ جنرل سیکریٹری پاکستان مرکزی مسلم لیگ امیر حمزہ رافع نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ شہداء قوم کے ماتھے کا جھومر ہیں۔ پاک افواج نے کامیاب آپریشن بنیان المرصوص سے بزدل دشمن کو واضح شکست دی ہے۔ عالمی میڈیا نے بھارتی گمراہ کن پروپیگنڈے اور جھوٹی خبروں کو بے نقاب کر دیا۔ بھارتی میڈیا نے پاکستان کے خلاف جارحیت کے دوران گمراہ کن پروپیگنڈا کیا۔ عالمی نشریاتی ادارے ڈی ڈبلیو نے فیکٹ چیک کے ساتھ بھارتی اکاؤنٹ سے شیئر ہونے والی ویڈیوز کو جھوٹا ثابت کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق کچھ دن پہلے بھارتی سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے پاکستان کے شہر سیالکوٹ پر حملے کی ویڈیو شیئر کی گئی جو جھوٹ پر مبنی تھی۔ ویڈیو 1 ماہ پرانی اور ممبئی میں گیس سلنڈر دھماکے کی تھی۔ بھارتی اکاؤنٹ سے ڈی جی آئی ایس پی آر کی اے آئی سے بنائی گئی فیک ویڈیو بھی شیئر کی گئی۔ بھارتی اکاؤنٹ سے امریکی صدر کی بھارتی جارحیت کی حمایت میں ویڈیو بھی شیئر کی گئی۔ عالمی میڈیا کے مطابق فیکٹ چیک سے واضح ہے کہ ویڈیو اے آئی سے بنائی گئی جبکہ امریکی صدر نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا۔ دفاعی ماہرین نے کہا ہے کہ بھارتی میڈیا نے ہمیشہ گمراہ کن پروپیگنڈا اور جھوٹ پھیلا کر حقائق پر پردہ ڈالنے کی کوشش کی۔ عالمی میڈیا بھارتی جھوٹ کو بے نقاب کر رہا ہے جس سے بھارت کا اصل اور مکروہ چہرہ سامنے آیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ہیلتھ اینڈ پاپولیشن ڈپارٹمنٹ کے اجلاس میں آپریشن بنیان المرصوص کی کامیابی پر قوم کو مبارکباد دی ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ آپریشن بنیان المرصوص کی کامیابی نے قوم کو نیا اعتماد دیا اور قومی جذبے کی نئی روح پھونک دی۔ محمد نواز شریف نے ایٹمی دھماکے کر کے ناقابل تسخیر بنایا۔ دنیا میں پاکستان کی عزت اور احترام بڑھا۔ اجلاس میں پنجاب بھر میں مریضوں کے لیے عالمی معیار کے مطابق بلڈ کی فراہمی اور تھیلیسیمیا سینٹرز کے قیام کی منظوری دی گئی۔ مریم نواز نے ہدایت کی کہ 800 صحت مراکز کی ریویمپنگ 20 جون تک مکمل کی جائے گی اور ضلعی تحصیل اسپتالوں میں صفائی اور سیکیورٹی کے نظام کی مؤثر نگرانی کی جائے۔ مریم نواز نے آئندہ مالی سال کے پروجیکٹس کا بھی جائزہ لیا جن میں 71 ہیلتھ کلینکس،
75 पॉपुलेशन मैनेजमेंट प्रोग्राम्स और पंजाब भर में डिस्पेंसरीज और MCL सेंटर्स की बहाली शामिल है। इजलास में जदीद तरीन ट्रॉमा सेंटर्स के क़याम और मेडिकल मशीनरी के ऑपरेटर्स की तरबियत के लिए इक़दाम पर भी जोर दिया गया। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल का कोटली का दौरा। डिप्टी कमिश्नर मेजर रिटायर्ड नासिर रफ़ीक से मुलाकात की। मुस्तफ़ा कमाल ने ब्रिगेडियर समीउल्लाह को भारत के खिलाफ शानदार फतह पर मुबारकबाद पेश की। वज़ीर सेहत ने गुफ्तगू करते हुए कहा, अफ़वाज पाकिस्तान ने हर शोबे में बुज़दिल दुश्मन को दंदान शिकन जवाब देकर उनका गुरूर खाक में मिला दिया। मुस्तफ़ा कमाल ने शुहदा को खिराज अकीदत पेश करते हुए उनके अहले खाना से मुकम्मल यकजहती का पैगाम दिया। कराची से खबर है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के विजन के मुताबिक सिंध के सूबाई वजीर बराए वर्क्स एंड सर्विसेज और जेल खाना जात अली हसन जरदारी ने सेंट्रल जेल कराची का अचानक दौरा किया। इस दौरे के दौरान सूबाई वजीर ने बच्चा जेल और खवातीन जेल का भी मुआयना किया। उन्होंने जेल के किचन का जायजा लिया और कैदियों के लिए तैयार किए जाने वाले खाने को खुद खाकर मयार चेक किया। अली हसन जरदारी ने कैदियों से मुलाकात की और उनको दरपेश मसाइल की तफसीलात हासिल की। खवातीन जेल में कैद खवातीन कैदियों से भी मुलाकात की और उनके मसाइल भी सुने। सूबाई वजीर ने जेल के अस्पताल का भी मुआयना किया। मरीज कैदियों की अयादत की और उनके इलाज और मुआलजे के बारे में मालूमात हासिल की। सूबाई वजीर का कहना था कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के विजन के तहत जेलों को इस्लाह घर में तब्दील किया जा रहा है। उन्होंने हिदायत की कि पार्टी क़यादत की हिदायत और मंशूर पर अमल पैरा होकर अवाम की खिदमत जारी रखेंगे। खातून अव्वल और रुकन कौमी असम्बली बीबी आसिफा भुट्टो जरदारी की जिला शहीद बेनज़ीराबाद के ताल्लुका दौड़ में वाक़े गाँव मिर्ज़ा फ़रूख बेग आमद हुई। आसिफा भुट्टो जरदारी ने सिंध हुकूमत की वज़ीर सेहत अज़रा पिचोहो के हमरा सिंध पीपल्स हाउसिंग के तहत सैलाब से मुतासरा अफराद के लिए तामीर होने वाले घरों का दौरा किया। आसिफा भुट्टो जरदारी ने दुनिया के सबसे बड़े मुफ्त रिहायशी मनसूबे की मुस्तहिक खवातीन में मालिकाना हुकूक के असनाद तकसीम की। आसिफा भुट्टो जरदारी को घरों के खवातीन मालिकान ने अपने मसाइल और उनके हल से मुतालिक इक़दामात से भी आगाह किया। खवातीन मालिकान से गुफ्तगू करते हुए बीबी आसिफा भुट्टो जरदारी ने कहा, मैं चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से आपको मालिकाना हुकूक की असनाद देने आई हूँ। अब आपको मालिकाना हुकूक के साथ अपनी छत मैसर है। मैंने अपने नाना का वादा पूरा किया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने 6 लाख काश्तकारों को किसान कार्ड के जरिए फी एकड़ 5,000 रुपए वीट सपोर्ट प्राइस के इजरा की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास में खिताब करते हुए कहना था कि किसान कार्ड ना रखने वाले काश्तकारों को भी फी एकड़ 5,000 सब्सिडी दी जाएगी। काश्तकारों को अगली फसल के लिए भी अरबों रुपए सब्सिडी दी जाएगी। वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि काश्तकारों को किसान कार्ड के जरिए नई फसल के लिए दूसरी किस्त का इजरा हुआ। इजलास के दौरान ज़राई ट्यूबवेल की सोलराइजेशन की स्कीम का जायजा और वीट सपोर्ट प्रोग्राम के निफाज के लिए तजवीज़ पर गौर किया गया। ज़राई ज़मीन मालिकान के साथ ठेकेदारों को भी शामिल करने और प्रोग्राम के लिए मौसूला 50% दरखास्तों की तस्दीक का भी जायजा लिया गया। भारतीय जारहियत के दौरान शहीद पाकिस्तान के बहादुर सिपाहियों और मासूम शहरियों की गायबाना नमाज जनाजा कसूर में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान, वफाकी वज़ीर मुमलिकत मलिक रशीद अहमद खान और रुकन सूबाई असम्बली मलिक सईद अहमद खान ने भी शिरकत की। आला फौजी अफसरान, ब्यूरोक्रेट्स और पुलिस अफसरान समेत हज़ारों शहरी भी मौजूद थे। गायबाना नमाज जनाजा के बाद पाकिस्तानी कौम की यकजहती और शोहदा के अहले खाना के साथ इजहार ताज़ियत का पैगाम दिया। मुल्क की सलामती और अमन के लिए दुआएं भी की गई। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि पाकिस्तानी कौम अपने शोहदा को कभी नहीं भूलेगी और हम उनकी कुर्बानियों को हमेशा याद रखेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान की सलामती और बका के लिए हर तरह की कुर्बानी देने वाले हमारे बहादुर सिपाही कौम के हीरो हैं। ऑपरेशन बुनियानुन मरसूस की कामयाबी पर मुल्क भर में जश्न का समा है, जबकि पाक फौज से इजहार तशक्कुर की रैलियां निकाली जा रही हैं। सिंध के मुख्तलिफ अजला में भी आवाम ने भारत को मुंह तोड़ जवाब देने पर पाक फौज को खिराज तहसीन पेश किया और रैलियां भी निकाली। इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट।
بھارتی جارحیت کا تاریخی اور فیصلہ کن جواب دینے پر یوم تشکر منانے اور مسلح افواج کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے سندھ کے مختلف شہروں اور قصبوں میں عوامی ریلیوں کا اہتمام کیا گیا۔ کامیاب آپریشن بنیان المرصوص کی خوشی میں عوام پاک فوج کے ساتھ اظہار تشکر کے لیے نکل آئی۔ عوام گھوٹکی سے حیدرآباد اور چھور تک مختلف مقامات پر ٹولیوں کی صورت میں اپنی پاک فوج سے والہانہ محبت کا اظہار کر رہے تھے۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ پاک فوج دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار ہے اور اپنی عوام کا سر ہمیشہ بلند رکھا ہے۔ پاکستانی افواج نے ایسا جواب دیا ہے جو پوری دنیا میں ایسا سمجھو کہ سکتہ طاری ہے۔ پاکستانی قوم ایسے سمجھو کہ بچے سے لے کر بوڑھے تک پاکستانی افواج کے ساتھ ہمیشہ کے ساتھ آج ساتھ کھڑی۔ بھارت ایک مکار دشمن ہے، لیکن اس کی بدبختی یہ ہے کہ اس کا پاکستان کی بہادر افواج سے پالا پڑ جاتا ہے۔ پاکستانی افواج نے ہمیشہ بھارت کو ناکو چنے چبوائے ہیں اور اس کو ہمیشہ منہ کی کھانے پڑی ہے۔ پاک فوج کی فتح کا جشن منانے کے لیے مرد و خواتین اور بچے بھی ریلیوں میں شامل تھے۔ ریلیوں کے شرکا نے اس عظیم الشان فتح پر اللہ کا شکر ادا کیا اور پاکستان کی مسلح افواج کے حق میں نعرے لگائے اور پاک فوج کی گاڑیوں اور فوجی جوانوں پر پھول برسائے۔ عوام کا کہنا تھا کہ پاک فوج ہمارے ماتھے کا جھومر ہے اور ہمارا تن من دھن اس پر قربان ہے۔ پاک فوج نے پاکستان کا نام دنیا میں روشن کیا۔ بھارت کی آنے والی نسلیں بھی دوبارہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے کے قابل نہیں رہیں گی۔ اس موقع پر ریلی میں شامل تمام افراد کا جوش و خروش دیکھنے کے قابل تھا۔ مقبوضہ جموں و کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کا کہنا ہے کہ پاکستان کشمیر کو عالمی سطح پر اٹھانے میں کامیاب ہو گیا۔ بھارتی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے عمر عبداللہ کا کہنا تھا کہ پاک بھارت جنگ کی وجہ سے بہت سی چیزیں بدل چکی ہیں، اگر کچھ نہیں بدلا تو وہ پاکستان کا مسئلہ کشمیر کو عالمی سطح پر اٹھانے کا منصوبہ ہے۔ عمر عبداللہ کا کہنا تھا کہ بھارت کے پاکستان پر حملے سے پہلگام واقعے کے متاثرین کو انصاف نہیں ملا، تاہم پاکستان کشمیر کو عالمی سطح پر اٹھانے میں کامیاب ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ جنگ کی وجہ سے اس مقام پر آ کھڑے ہیں جس کے بعد میں ہمیں توقع نہیں تھی۔ امریکی مسئلہ کشمیر میں دلچسپی لے رہے ہیں کہ وہ نگراں یا ثالثی کا کردار ادا کریں۔ پاک بھارت جنگ بندی کے بعد فضائی آپریشن بحال ہونا شروع ہو چکا۔ پاکستان کے تمام ایئرپورٹس پر معمول کے مطابق آپریشن بحال۔ بھارت نے بھی 32 ہوائی اڈے کھولنے کا فیصلہ کر لیا۔ متحدہ عرب امارات کی پروازوں نے بھی پاکستان کے لیے اڑان بھرنا شروع کر دی۔ سعودی ایئر لائن کے پاکستان کے لیے آپریشن کل سے شروع ہونے کی توقع ہے۔ ایئرپورٹ حکام کے مطابق لاہور، سیالکوٹ، کراچی، پشاور اور اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر تمام آپریشنز معمول کے مطابق ہیں۔ تاہم فلائٹ آپریشن کی عارضی بندش سے کچھ پروازوں کے شیڈیول متاثر ہوئے۔ مسافر ایئرپورٹس پر آنے سے پہلے ایئر لائنز کی ہیلپ لائن سے وقت کی تصدیق کر لیں۔ بھارت نے کشیدگی کے باعث عارضی طور پر بند 32 ہوائی اڈے کھولنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ان میں لداخ، دھرمشالہ، جموں، سری نگر، امرتسر اور چندی گڑھ سمیت مختلف شہروں کے اڈے شامل ہیں۔ خبر ہے پاکستان نے بھارت کے ساتھ حالیہ کشیدگی کے تناظر میں بین الاقوامی مالیاتی فنڈ کو اعتماد میں لینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت پاکستان IMF سے اسٹریٹجک، معاشی اور مالیاتی معاملات پر آئندہ مذاکرات میں صورتحال سے آگاہی فراہم کرے گی۔ ذرائع کے مطابق پاکستان اور IMF کے درمیان مذاکرات 14 مئی سے شروع ہوں گے۔ مذاکرات میں موجودہ معاشی صورتحال بلکہ سپر ٹیکس میں کمی جیسے معاملات بھی زیر بحث آئیں گے۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو ذرائع کے مطابق حکومت سپر ٹیکس میں کمی کے حوالے سے بھی IMF کو راضی کرنے کی کوشش کرے گی۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ آپ NTA نیوز کے ساتھ رہیے۔